नाज़रीन इकराम, वीडियो गेम्स को हमारे यहाँ बच्चों का खेल समझा जाता है। आज से 10 साल पहले तक तो ये बात ठीक हो सकती थी, लेकिन अब नहीं, क्योंकि अब ऐसी ऐसी वीडियो गेम्स मंजर आम पर आ चुकी हैं जो कि इस्लाम की बेहुरमती के साथ साथ मुआशरती बुराइयों का भी सबब बन रही हैं। जबकि दूसरी जानिब वीडियो गेम्स की अरबों की मार्केट है और आज एक बड़ी गेम बनाने पर 20 से 60 करोड़ लागत आती है। एक वीडियो गेम पर 200 से 600 लोग काम करते हैं और इसका निशाना बड़ों के साथ साथ बच्चे भी बनते हैं। जहां वीडियो गेम्स में इस्लाम मुखालिफ एजेंडा और फहाशी की भरमार है, वहीं ये गेम्स लोगों की सोच, मिजाज और रवैयों पर भी बुरी तरह हावी है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम चंद ऐसी ही गेम्स से पर्दा उठाने जा रहे हैं जिनमें सरेआम इस्लाम की तौहीन की गई, और कुछ ऐसी ही फहश वीडियो गेम्स के बारे में भी बात करेंगे जो कि आज हमारे बच्चों के लिए एक मोहलिक हथियार साबित हो रही हैं। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं हमारे आज के इस मौजू की जानिब। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इन इस्लाम मुखालिफ गेम्स में सबसे पहला नाम कॉल ऑफ ड्यूटी नामी गेम का आता है, जिसको लड़ाकों की गेम कहा जाता है। इस गेम में इस्लाम की जगह जगह पर तौहीन की गई है, जैसा कि कॉल ऑफ ड्यूटी मॉडर्न वारफेयर 2 में एक फोटो फ्रेम पर कुरानी आयात लिखकर इस फोटो को बैतुल खला में लगाया गया है, जो कि एक नापाक जगह है। जबकि फिर आगे इस गेम की एक स्टेज में कुरान मजीद को एक अलमारी में रखा दिखाया जाता है और खेलने वाले प्लेयर को इस जगह को बम से तबाह करके आगे बढ़ना होता है। इसके अलावा कॉल ऑफ ड्यूटी ब्लैक ऑप्स में तो गटर के अंदर नाउजुबिल्ला अल्लाह ताला का नाम लिखा हुआ दिखाया जाता है। इसी वजह से यूएई ने अपने यहाँ इस गेम को बैन कर दिया था, लेकिन बदकिस्मती से कुछ अरसे बाद इस गेम को दोबारा चलने की इजाजत मिल गई। दोस्तों, रेजिडेंट इवल भी एक बेहद मशहूर गेमिंग सीरीज है जिसके अब तक कई पार्ट्स रिलीज हो चुके हैं, और इस गेम में भी इस्लाम की कई दफा तौहीन की गई है। इसमें गेम प्ले के दौरान जगह जगह कुरान पाक को जमीन पर गिरे दिखाया जाता है, जबकि साथ ही इसमें एक स्टेज में शैतान की दुनिया में दाखिल होने का दरवाजा भी दिखाया गया है, और ये दरवाजा बिल्कुल मस्जिद नबवी के दरवाजे जैसा दिखता है। अगर गेम में दिखाए जाने वाले दरवाजे से हम सिर्फ एक सिंबल को हटा दें तो इन दोनों दरवाजों यानी मस्जिद नबवी और इस गेम वाले दरवाजे में फर्क पहचानना नामुमकिन हो जाता है। यानी इस गेम के डेवलपर्स ने मस्जिद नबवी के दरवाजे को शैतान की दुनिया में दाखिल होने का दरवाजा बताया है। दोस्तों, तीसरे नंबर पर प्रिंस ऑफ पर्शिया की बात करते हैं, जिसका मेन प्लेयर पर्शिया का शहजादा दिखाया गया है, जो कि मुसलमानों का शहजादा होता है और पूरी गेम में खून खराबा करता है। जबकि इस गेम पर मुस्लिम गेमर्स खासा नाराज भी हुए थे, क्योंकि इसमें प्रिंस की तलवार पर अरबी जुबान में लिखा है तालीम को फैलाओ। हालांकि ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद मुबारक का मफहूम है, मगर ये अल्फाज इस गेम में प्रिंस की तलवार पर लिखे दिखाई देते हैं, जिसका मतलब निकलता है कि मुसलमान अपनी तालीम तलवार के दम पर फैलाते हैं। यानी तमाम मुस्लिम इस्लाम को खून खराबे से फैलाने पर तुले हुए हैं। इसी तरह डेविल मे क्राई भी एक ऐसी गेम है जिसमें खिलाड़ी शैतान के पुजारियों से लड़ता दिखाई देता है, और इस गेम में एक टावर भी दिखाया जाता है जिसकी ये लोग पूजा करते हैं, जो कि शैतानी कुव्वतें पाना चाहते हैं, और फिर इस टावर में तमाम बुरे लोग इकट्ठे होकर शैतान की परस्तिश करते हैं। जबकि यहाँ सबसे अफसोसनाक बात यह है कि इस टावर का मेन दरवाजा बिल्कुल काबातुल्लाह के दरवाजे जैसा दिखाया गया है, जिससे जाहिर होता है कि यहाँ शैतान के पुजारी मुसलमानों को बताया गया है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इनके बाद लिटिल बिग प्लेनेट नामी गेम का जिक्र करते हैं, जिसमें आजान में साज को शामिल करके बैकग्राउंड म्यूजिक के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। लेकिन इस गेम के मार्केट में आने से पहले ही ये बात लीक हो गई, लिहाजा अमारात के लोगों और दूसरे मुसलमानों की शदीद मुजम्मत और गेम से बाइकाट की धमकी के सबब सोनी ने माजरत करते हुए गेम से आजान निकाल दी। ख़वातीन हज़रात, अब आगे चंद ऐसी गेम्स का भी जिक्र करते हैं जिनमें खुले आम फहश मनाजिर की तशहीर की जा रही है, जो कि हमारे बच्चों के लिए एक जहर का रोल अदा कर रही हैं। दुनिया की मकबूल तरीन गेम्स में शुमार होने वाली GTA का भी यही हाल है कि इसे बनाने वालों ने इसकी ज्यादा से ज्यादा फरोख्त के लिए इसमें इंतहा दर्जे की बेहयाई भी शामिल कर दी है। इस गेम में तशद्दुद, मार धाड़ और चोरी डकैती की तरबियत तो पहले भी शामिल थी, लेकिन अब नया इजाफा यह किया गया है कि खेलने वाला गेम में मौजूद जिस्म फरोश औरतों के साथ जिनसी फेल भी कर सकता है,
اور مزید دلخراش بات یہ ہے کہ وہ ان خواتین کو قتل بھی کر سکتا ہے۔ اگرچہ یہ سب کچھ گیمز میں تصویروں کی شکل میں ہوتا ہے، لیکن اس میں کیا شک ہے کہ اس قسم کے حیاسوز مناظر نوجوان نسل کو گمراہی کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں دکھا سکتے، جبکہ متعدد حلقوں کی طرف سے اس فحش گیم کے خلاف شدید احتجاج سامنے آ رہا ہے، لیکن ناظرین اسے بنانے والی کمپنی اپنی ڈھٹائی پر قائم ہے۔ ایک اندازے کے مطابق پچھلے سال اس گیم سے کمپنی نے $1 ارب یعنی تقریباً 1 کھرب پاکستانی روپے کمائے، اور اس سال اس سے کہیں زیادہ کمائی کی توقع ہے۔ لہٰذا یہ امید نہیں کی جا سکتی کہ کمپنی اپنی بے حیائی کی روش میں کوئی تبدیلی لائے گی۔ اس کے علاوہ اب تاریخ کی ایک ایسی شرمناک ترین ویڈیو گیم بھی متعارف کروا دی گئی ہے جس کے بعد والدین اپنے بچوں پر کڑی نظر رکھنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ انڈیا ٹائمز کے مطابق اس فحش ترین ویڈیو گیم کا نام نیگلیجی لو سٹوریز ہے۔ اس سے قبل جو ایسی ایڈلٹ کی گیمز آتی تھیں انہیں سینسر کیا جاتا تھا، لیکن یہ پہلی گیم ہے جسے بالکل بھی سینسر نہیں کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق ویڈیو گیمز کی اس قسم کو ایروٹک ویژول ناولز کہا جاتا ہے۔ عام طور پر ایسی گیمز میں کھیلنے والا گیم کے کسی ایک کردار کا کنٹرول سنبھالتا ہے اور اسے کسی ایک خاص کہانی کے مطابق چلاتا ہے۔ ایسی گیم کا کسی ایک یا کئی پارٹنرز کے ساتھ رومانس یا جنسی عمل کرنا ہوتا ہے۔ اس سے پہلے بھی کئی ایسی ایڈلٹ ویڈیو گیمز موجود ہیں، تاہم اس نئی گیم کو سب سے زیادہ فحش قرار دیا جا رہا ہے کیونکہ یہ 100% بغیر سینسر کے سٹور کا حصہ بنائی گئی ہے۔ معزز ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ تشدد عموماً اور جنسی تشدد خصوصاً ویڈیو گیمز انڈسٹری کا حصہ ہے، لیکن بدقسمتی سے موجودہ رجحان یہ چل نکلا ہے کہ ویڈیو گیمز کھیلنے والے بچے کی تصوراتی دنیا میں عملی اقدامات کرتے ہوئے زیادہ پوائنٹ لینے کے لیے قتل اور حملہ کرتے ہیں۔ اگرچہ ان گیمز کو ایم ریٹڈ یعنی میچور لوگوں کے لیے مخصوص کیا جاتا ہے، لیکن یہ سب سے زیادہ کم عمر لڑکوں میں مقبول ہے۔ مثال کے طور پر گرینڈ تھیفٹ آٹو 3 سب سے زیادہ بکنے والا گیم ہے۔ اس میں پوائنٹ حاصل کرنے کے لیے کار جیکنگ اور منشیات فروشوں سے منشیات لے کر بھاگنا ہوتا ہے۔ ناظرین، اگر ہم ان گیمز کی وجہ سے متاثر ہونے والی صحت کی بات کریں تو سن 2018 میں امریکن انسٹیٹیوٹ آف کینسر نے انتباہ جاری کیا تھا کہ موبائل فون کا حد سے زیادہ استعمال کرنے والے بچوں میں کینسر کا خطرہ کہیں زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ ادارے نے اپنی تحقیق میں یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی کہ موبائل فون سے خارج ہونے والی خطرناک شعاعیں بالغوں کے مقابلے میں بچوں کے دماغ میں زیادہ دیر تک اثر کرتی ہیں۔ اسی طرح جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج ہر دوسرے بچے کو نظر کی اینک لگی دکھائی دیتی ہے، جبکہ نظر کی خرابی کوئی وبائی مرض نہیں بلکہ یہ انسان کا خود پیدا کردہ مسئلہ ہے، جس میں سب سے بڑا کردار موبائل فون اور الیکٹرانک گیجٹس کا بے جا استعمال ہے۔ اس تحقیق میں یہ بھی کہا گیا کہ جب بچے گیمز کھیلنے سے قاصر ہوں تو بے چینی اور چڑچڑے پن کا احساس، پچھلی کھیلی گئی گیمز کے بارے میں خیالات یا اگلے آن لائن سیشن کی توقع کے ساتھ دلچسپی رکھتے ہیں، گھریلو معاملات سے دور ہو جاتے ہیں اور بلا خوف و خطر والدین سے جھوٹ بولتے ہیں اور بدتمیزی کرتے ہیں۔ ناظرین، اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں اپنے بچوں پر کڑی نظر رکھنی چاہیے تاکہ وہ اسلام کی بے حرمتی کرنے والی، فحاشی کو فروغ دینے والی اور قتل و غارت سکھانے والی گیم سے بچ سکیں اور بہتر طریقے سے معاشرے میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے گا، دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے ہم تک لازمی پہنچائیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔